सोचो, अगर दुनिया की सबसे ताकतवर फौज थी और सुल्तानत मिलकर सिर्फ एक घर को तबाह करने आए, और फिर आसमान से ऐसी चीज उतर जाए जो ना तलवार हो ना तीर, लेकिन पूरी फौज को मिट्टी बना दे। ये कहानी है अल्लाह की कुदरत की, अब्रहा की तबाही की। अरब की तपती हुई जमीन पर, जहां रेगिस्तान की हवा भी आग की तरह लगती थी, वहां एक घर था। न चांदी, न ऊंची दीवारें, लेकिन फिर भी दुनिया का सबसे महफूज घर, खानाए काबा। इस घर को अल्लाह ने खुद अपनी हिफाजत में लिया था। इस्लाम से पहले अरब लोग बुत परस्त थे, लेकिन फिर भी खानाए काबा उनके लिए बहुत मुकद्दस था। हर कबीला मानता था कि ये अल्लाह का घर है। हर साल दूर दूर से लोग हज और उम्रा के लिए आते थे। मक्का एक छोटा सा शहर था, लेकिन काबा की वजह से अरब का मरकज बन चुका था। इसी वजह से मक्का वालों को इज्जत भी मिलती थी और तिजारत भी चलती थी। ये बात कुछ लोगों को बर्दाश्त नहीं होती थी। यमन में उस वक्त हबशी हुकूमत थी। इस हुकूमत का सबसे ताकतवर सरदार था अब्रहा अल अशरम। अब्रहा एक नसरानी क्रिश्चियन था, बहुत चालाक, बहुत गुरूरी और ताकत का भूखा। उसने देखा कि अरब का सबसे बड़ा मरकज मक्का है और उसकी वजह काबा है। अब्रहा के दिल में एक शैतानी ख्याल पैदा हुआ। अब्रहा ने सना में एक बहुत अजीम गिरजा घर बनवाया। इस गिरजा घर पर सोने की सजावट, रंगीन शीशे, कीमती पत्थर और अजीबो गरीब नक्काशी। उसका नाम रखा गया कुल्लैस। अब्रहा ने ऐलान कर दिया, अब अरब लोग मक्का नहीं जाएंगे, अब जियारत सिर्फ यहीं होगी। लेकिन अरब लोगों के दिल में काबा की मोहब्बत थी। वो कुल्लैस से मुतासिर नहीं हुए। अरब जानते थे काबा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बनाया हुआ है। ये अल्लाह का घर है, यहाँ अमन है। यहाँ तक कि अगर किसी का कातिल भी काबा के हरम में आ जाए, उसे भी कोई हाथ नहीं लगाता था। अब्रहा ये सब देखकर अंदर ही अंदर जलने लगा। रिवायत के मुताबिक एक अरब शख्स ने गुस्से में आकर कुलैस गिरजाघर की बेहुरमती कर दी। जब ये बात अब्रहा तक पहुंची तो उसका गुस्सा आग बन गया। उसने कहा, मैं काबा को जमीन से मिटा दूंगा, फिर देखता हो कौन वहां जाता है। यहीं से शुरू होता है गुरूर का सफर और तबाही की कहानी। अब्रहा ने पूरे यमन से फौज जमा की। हजारों सिपाही, तीर, तलवार, जिरें और सबसे खौफनाक चीज हाथी। अरब ने पहले कभी जंग में हाथी नहीं देखे थे। सबसे बड़ा हाथी था महमूद। लोगों को लगता था कि अब काबा नहीं बचेगा। जब अब्रहा का लश्कर मक्का की तरफ बढ़ा तो रास्ते में जो कबीला मिला उसने मुखालिफत की। अब्रहा ने लोग कत्ल करवाए, माल लूटा और कबीलों को कुचल दिया। ये था ताकत का नशा। जब अब्रहा मक्का के करीब पहुंचा तो उसके सिपाहियों ने मक्का वालों के ऊंट छीन लिए। इनमें से 200 ऊंट थे जो अब्दुल मुतल्लिब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा के थे। अब्दुल मुतल्लिब एक बावकार, गंभीर और नूरानी शख्स थे। वो अब्रहा के दरबार में गए। अब्रहा अब्दुल मुतल्लिब को देखकर मुतासिर हुआ। उसने सोचा, ये काबा का रहनुमा होगा। अब्रहा ने कहा, लोग क्या चाहते हो? अब्दुल मुतल्लिब ने फरमाया, मेरे ऊंट वापस कर दो। अब्रहा हैरान रह गया। उसने मुझे कहा, लगा तुम काबा के लिए बात करोगे। अब्दुल मुतल्लिब ने तारीख का यादगार जुमला कहा, और काबा का एक रब है, वो खुद उसकी हिफाजत करेगा। अब्रहा हंस पड़ा। उसे नहीं पता था कि ये हंसना उसकी जिंदगी का आखिरी गलत फैसला है। अब्दुल मुतल्लिब ने मक्का वालों से कहा, शहर छोड़ दो, पहाड़ों में पनाह लो। लोग अपने बच्चों को उठाकर पहाड़ों में चले गए। काबा खाली था। सिर्फ एक चीज बाकी थी, अल्लाह पर यकीन। रात हो चुकी थी। अब्रहा का लश्कर काबे के सामने था। हाथी बंधे हुए थे, सिपाही सो रहे थे। आसमान खामोश था।
لیکن یہ خاموشی طوفان سے پہلے ہوتی ہے۔ رات اپنی آخری گھڑیوں میں تھی۔ مکہ کی وادی پر ایک عجیب سا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ نہ ہوا تیز تھی، نہ آسمان پر بدلی، نہ بجلی، نہ گرج۔ اگر کوئی دیکھتا تو کہتا یہاں تو سب کچھ نارمل ہے۔ لیکن حقیقت یہ تھی کہ آسمان کے فیصلے ہو چکے تھے۔ اللہ جب کسی کو پکڑتا ہے تو اس کی آمد سے پہلے کوئی نشانی ضرور ہوتی ہے، کبھی خاموشی، اور یہ رات بھی ایسی ہی خاموشی کی رات تھی۔ صبح ہوئی، سورج نکلا، ابرہہ اپنے خیموں سے باہر آیا۔ اس کی آنکھوں میں گھمنڈ تھا، اس کا سینہ پھولا ہوا تھا۔ اس نے لشکر کو حکم دیا، آج کعبہ کو گرایا جائے گا۔ ہاتھی تیار کیے گئے، زنجیریں کھولی گئیں، سپاہی صفیں بنا کر کھڑے ہو گئے۔ سب سے آگے تھا محمود، سب سے بڑا، سب سے طاقتور ہاتھی۔ جب محمود کو کعبہ کی طرف موڑا گیا تو ایک عجیب منظر پیدا ہوا۔ ہاتھی رک گیا، سپاہیوں نے زور لگایا، کوڑے مارے، آنکھوں میں سلائی ڈالی، چیخ کر حکم دیا، لیکن محمود ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھا۔ جب اسے یمن کی طرف موڑا گیا وہ چل پڑا، شام کی طرف موڑا گیا وہ چل پڑا، مگر کعبہ کی طرف وہ زمین پر بیٹھ گیا۔ یہ کوئی عام بات نہیں تھی، یہ اللہ کا پہلا اشارہ تھا۔ ابرہہ غصے سے لال ہو گیا۔ اس نے چیخ کر کہا، آگے بڑھو۔ اسے لگ رہا تھا بس تھوڑی دیر میں کعبہ گر جائے گا۔ اسے نہیں پتا تھا کہ یہ صرف ایک امتحان تھا اور وہ فیل ہو چکا تھا۔ اچانک کچھ بدلنے لگا۔ دور آسمان کے کنارے پر کالے نقاط نظر آئے۔ پہلے لوگوں نے سمجھا شاید پرندے ہوں، لیکن جیسے جیسے وہ قریب آئے وہ نقاط بڑھتے گئے اور پھر سچ سامنے آیا۔ آسمان سے پرندوں کے جھنڈ اتر رہے تھے، ابابیل، نہ بہت بڑے نہ بہت چھوٹے، لیکن ان کی تعداد بے حساب۔ ہر پرندے کے پاس ایک کنکر چونچ میں، دو کنکر پنجوں میں۔ یہ عام پتھر نہیں تھے، حجارت من سجیل، پکی ہوئی مٹی کے کنکر جن پر اللہ کا حکم لکھا ہوا تھا۔ جیسے ہی ابابیل لشکر کے اوپر آئیں، انہوں نے کنکر گرانا شروع کیے۔ یہ تیر نہیں تھے، یہ تلوار نہیں تھی، یہ اللہ کا فیصلہ تھا۔ جو کنکر جس پر گرتا اس کا جسم پھٹ جاتا، گوشت گل جاتا، ہڈیاں ٹوٹ جاتی۔ سپاہی چیخنے لگے، بھاگنے لگے، لیکن کوئی بچ نہیں پا رہا تھا۔ ہزاروں کی تعداد میں سپاہی تھے، ہاتھی تھے، طاقت تھی، لیکن اللہ کے ایک حکم نے سب کچھ ختم کر دیا۔ کوئی زمین پر گر کر تڑپ رہا تھا، کوئی بھاگتے ہوئے گر گیا، کوئی آدھا زندہ آدھا مردہ تھا۔ قرآن نے اس منظر کو ایک جملے میں بیان کر دیا، فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ۔ پھر اللہ نے انہیں ایسا کر دیا جیسے جانوروں کا کھایا ہوا بھوسا۔ ابرہہ بھی نہیں بچا، اس پر بھی کنکر لگا، اس کا جسم گلنے لگا، انگلیاں گرنے لگیں، گوشت سڑنے لگا۔ وہ زخمی حالت میں بھاگ گیا، اس کے سپاہی مرتے جا رہے تھے۔ جب وہ یمن پہنچا، اس کا جسم ٹکڑوں میں گر رہا تھا، درد سے چیختا تھا اور پھر بے عزت موت مر گیا۔ یہ تھا غرور کا انجام۔ جب پہاڑوں میں چھپے ہوئے لوگوں نے دیکھا کہ لشکر تباہ ہو چکا ہے تو وہ دھیرے دھیرے واپس آئے۔ انہوں نے دیکھا کعبہ بالکل محفوظ، نہ ایک اینٹ ہلی، نہ ایک دیوار گری، صرف لشکر کا بھوسا پڑا ہوا تھا۔ عبد المطلب نے کعبہ کے دروازے کا حلقہ پکڑ کر کہا، یا اللہ، تو نے اپنے گھر کی حفاظت خود کی۔ یہ واقعہ اتنا بڑا تھا کہ عرب نے اس سال کو عام الفیل یعنی ہاتھی والا سال کہنا شروع کر دیا، اور اسی سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے۔ جیسے اللہ نے پہلے اپنے گھر کی حفاظت کی، پھر اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجا۔